नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच का सफ़र और मैं हूं आपकी मेज़बान सना फैसल। दौरे जदीद में ज़माना जाहिलियत की बातें देखकर और सुनकर यकीनन सभी चौंक जाते हैं, और जब ऐसे वाक़यात सामने आते हैं जिसमें मुख्तलिफ वजूहात और गैरत के नाम पर बेटे के हाथों माँ का कत्ल, तलाक के मुतालबे पे जान से मार देना, या बाप के हाथों बेटे का कत्ल और भाई के हाथों बहन को मौत के घाट उतार देना है, ये वो चीज़ें हैं जो बेहैसियत मुस्लिम माशरे के पूरी कौम के लिए शर्मिंदगी का बाइस हैं और इबरत का सबब है कि आज हमारी माशरती इक़दार किस सिमत गामज़न है। डिस्ट्रिक्ट मलीर के इलाके में होने वाली कत्ल की लर्जा खेज वारदात जिसने रिश्तों पर से एतबार खत्म कर दिया। 3 बच्चों की मां सुल्ताना को कत्ल करके खुदकुशी का रंग देने की कोशिश क्यों की गई? साबका शौहर ने उसी इंसान के साथ प्लान बनाया जिसके साथ मकतूला ने नई जिंदगी की शुरुआत के ख्वाब सजाए थे। जब इंसान गलत फील्ड में पड़ जाता तो उसके बाद तो फिर इंसान का कोई पता नहीं होता। सुल्ताना बच्चों की कस्टडी कोर्ट से ले चुकी थी, उसके बावजूद उसका साबिका शौहर बच्चे लेने पर बज़द क्यों था? शोएब जो सुल्ताना से शादी करने का ख्वाहिशमंद था, आखिर उसने किस वजह से सुल्ताना का कत्ल किया? एक ने शादी का झांसा दिया तो दूसरे ने, जो पहले हमसफर और 3 बच्चों का बाप था, बेरहमाना तरीके से सुल्ताना को ज्यादती के बाद गला घोट के मार दिया। दोनों वहाँ पहुँचे हुए थे, रेप किया, वहाँ पता चला कि खुदकुशी नहीं है, मर्डर है। मुल्जिम शहजाद ताहाल मफरूर है, जबकि शोएब ने अपने जुर्म का एतराफ करते हुए कई अहम हक़ाइक़ से पर्दा उठाया है। मैं जब गया था तो उसके मियाँ ने मुझसे 2 काम करवाए। एक पंखे पे दुपट्टा बनवाया, वो सिर्फ ब्लैकमेल कर रही थी। वो भागा तो मैंने ताला लगा के मैं भी भाग गया। सुल्ताना का कत्ल एक लम्हा फिक्रिया है और माशरा अखलाकियत की ज़वाल पजीरी की जानिब गामज़न है। ये तमाम मामला और माजरा क्या था, आइए जानते हैं। शादी एक खूबसूरत बंधन है जिसकी मजबूती मियाँ बीवी के दरमियान प्यार, खुलूस और एतमाद का ताल्लुक होता है, लेकिन किसी एक चीज़ का फुकदान भी इस रिश्ते की मिठास को कड़वाहट में बदल देता है और फिर ज़हनी हमांगी की जगह फसाद पैदा होता है और ज़िंदगी जहन्नुम बन जाती है, जिसका नतीजा अलहदगी की सूरत में सामने आता है और ज़ोर ज़बरदस्ती का खमियाजा अक्सर किसी भयानक जुर्म की शक्ल में ज़ाहिर हो जाता है। लेकिन सवाल ये है कि आखिर वो क्या अवामिल है जो इंसान को उसके करीबी के कत्ल पर उकसाते हैं, और क्यों वही लोग जो एक दूसरे के साथ अज़वाजी रिश्ते में बंधे होते हैं एक दूसरे की जान के दर पे हो जाते हैं। आज हम अपने प्रोग्राम सच का सफ़र में ऐसी ही एक तल्ख़ हकीकत से पर्दा उठाएंगे जिसको देखकर आप भी चौंक जाएंगे। नाज़रीन, कराची में डिस्ट्रिक्ट मलीर इलाका इब्राहिम हैदरी एक कत्ल की हौलनाक वारदात हुई है। मेरे साथ उनके भाई मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, मुझे बताएंगे शाकिर साहब, क्या हुआ था, आपको कैसे इत्तला मिली थी? देखिए, मैं जॉब पर था तो मुझे कॉल आई थी हॉस्पिटल से। मेरी सिस्टर ने कॉल की थी कि आप हॉस्पिटल आ जाएं, आपकी जो छोटी बहन है उनका किसी ने गला दबा के ना मर्डर कर दिया है। आपकी सिस्टर की कॉल आई थी, क्या वो वहीं आसपास करीब रहती थी? नहीं, उनको कॉल की गई थी क्योंकि जो लोग थे वहाँ पे वो उनको हॉस्पिटल लेके छोड़ के फिर वहाँ से वो चले गए थे। जब आप फिर हॉस्पिटल पहुँचे? मैं जब हॉस्पिटल पहुँचा तो वहाँ पे देखा तो मेरी बहन की जो डेथ हो चुकी थी, तो बंदा वहाँ पे था नहीं, वो फरार हो गया था। फिर सिस्टर ने बताया, डॉक्टर ने बताया मुझे कि आपकी बहन को ना इस तरीके से मर्डर हुआ है। सही। आप लोग कितने बहन भाई हैं? जी, हम 7 बहन भाई हैं। सही है। आपकी ये जो बहन थी सुल्ताना, इनसे आप लोगों का कोई ताल्लुक था या आप लोग कम मिलते थे? जी, हम बहुत कम मिलते थे। सही। उसकी वजह शायद ये थी कि उन्होंने अपने साबका शौहर से तलाक ली हुई थी? जी, वो बहुत पहले तलाक हो चुकी थी, तकरीबन 3 साल हो चुके हैं इस बात को। तो वो जॉब वगैरह करती थी कंपनी में। आप लोग भी उन्हें माली तौर पे सपोर्ट करते जी, थे? जी। बच्चों से आपका किस तरह का रवैया था, क्योंकि बच्चे भी उनके पास थे और कोर्ट से उन्होंने बच्चे लिए थे, उनकी कस्टडी अपने पास ली थी? जी जी। तो आपको नहीं लगता था कितना मुश्किल होता होगा उनके लिए अपने बच्चों की परवरिश करना अकेले? जी, बिल्कुल मुश्किल होता है, जाहिर सी बात है। आजकल के दौर में इंसान के लिए हर चीज़ में मुश्किल है। आप जब इनकी लड़ाई होती थी अपने हस्बैंड से, कभी पैचअप कराने की कोशिश की थी? जी, हमने लास्ट टाइम पे करवाई थी। किन बातों पे लड़ाई होती थी? वो जॉब वगैरह नहीं करते थे तो इस बात पे अक्सर लेके सही, बच्चों को- कमाते नहीं थे? जी, कमाते नहीं थे। और वो कहती थी, वो तो हर औरत कहेगी कि शौहर कमा के लाए और घर का खर्चा चलाए। जी, वो कमाते नहीं थे, जॉब वगैरह नहीं करते, फिर किराए का मकान था उनका, तो इस वजह से बच्चे भी जाहिर सी बात उनकी तालीम का है, फिर खाने पीने का उनका। तो ये जो शहजाद है, ये फितरतन आदमी कैसा था? मेरी तो इतनी अंडरस्टैंडिंग नहीं थी उनसे,
लेकिन ये कि बहन की पसंद की शादी थी क्या ये? नहीं, अरेंज मैरिज थी, पसंद की शादी नहीं थी। तो जब उनकी शादी कर रहे थे ये देखा पाला था कि भाई लड़का क्या उस करता टाइम है? तो सही था जी, उस टाइम सही था। उसके बाद फिर कुछ नशे की आदत में पड़ गए, तो काम वगैरह नहीं करते थे, जॉब वगैरह नहीं करते थे, तो यहाँ से ही शुरू हो गया। फिर हमने काफ़ी लड़ाई हुई थी, हमने फिर उनकी सुलह कराई, फिर लास्ट टाइम में उनको चांस दिया, लेकिन उसके बाद भी वो अपने कहे पे पूरा नहीं उतर सके वो। सही। तो फिर जब इनकी सेपरेशन हुई थी आप अपनी बहन के साथ थे उस वक्त? जी जी, फिर सही, उनकी आपको खुला लगा सही डिसीजन था ये? जी बच्चे क्या कह के बुलाते थे आपको? जी, मामू के बुला अभी उन बच्चों का कौन वाली वारिस होगा? ये अभी मैं खुद हूँ। जिस तरीके से ये ब्रूटली मर्डर किया गया और इसे खुदकुशी का रंग देने की कोशिश की गई, क्या कहेंगे इस पर? इसके लिए क्या करेंगे, इसके लिए इंसाफ की बात करेंगे कि इंसाफ चाहिए हमें, इसीलिए हमने ये कदम उठाया। ऐसे लोगों को तो मिलना ही चाहिए, सज़ा तो उनको लाजमी होनी सही, चाहिए। आपको बहन की याद आती है? जी बिल्कुल आती क्या है। चीज़ याद आती है सबसे ज़्यादा? सब में छोटी हम क्या आप सबसे बड़े भाई हैं? जी, क्या कहेंगे? क्या मेरे पास तो अल्फाज ही नहीं है, अल्फाज तो मेरे पास भी नहीं, क्या कह सकते हैं। बस इंसाफ चाहते हैं। इंसाफ की ब्रिले इंसाफ। कभी ऐसा लगा था शहजाद से मिलकर कि वो इस हद तक भी जा सकता है? नहीं, ऐसा कभी लगा नहीं था, लेकिन जब इंसान जब गलत फील्ड में पड़ जाता तो उसके बाद तो फिर इंसान को कोई पता नहीं होता कि वो किस नेचर तक के बन गया है, क्या है उसका, क्या सोच है उसकी। क्या कहेंगे लोगों को कि जब अपनी बहनों की बेटियों की शादी करें तो क्या चीज़ देखें? सबसे पहले तो ये देखें उनका कैरेक्टर चेक करें, उनका नेचर चेक करें, उनका कैसा है, उसके बाद फिर करेक्टर चेक करें, नेचर चेक करें और सबसे बढ़कर सोर्स ऑफ इनकम भी चेक करें भाई। और ये भी चेक करें कि वो इतना कमाता है कि आया उनकी बच्ची बेटी को ले जाकर अच्छा खिला पिला सकता है, नशे की लत में तो मुब्तला नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं है। क्योंकि देखें अगर वो अपने घर में खुश रहती, शौहर उसको सही से रखता, उसकी डिवोर्स ना होती तो शायद आज उसका मर्डर भी ना होता। आज इस वक्त हम इब्राहिम हैदरी थाने के बाहर मौजूद हैं और चंद दिन कबल यहाँ कत्ल की एक ऐसी वारदात हुई थी जिसमें एक खातून को कत्ल करके खुदकुशी का रंग देने की कोशिश की गई थी। और बदकिस्मती से उनके कत्ल में जो लोग इन्वॉल्व थे उनमें उनके साबका शौहर और अब वो जिससे शादी करने वाली थी वो शख्स था। इस वक्त पुलिस ने कार्रवाई करते हुए उस शख्स को गिरफ्तार कर लिया है जिसने शादी के वादे किए थे, सुहाने ख्वाब दिखाए थे और वो बजाय इसके कि वो उन ख्वाबों की ताबीर देता उसने उनकी ज़िंदगी तक ख़त्म कर दी। अंदर चलते हैं, उस मुजरिम से आपकी मुलाकात करवाते हैं। क्या नाम है आपका? शुएब। आप इन खातून को कैसे जानते थे? मैं इसको कंपनी में मिला था तो हमारी शादी की बात हुई भी थी। आपको पता था ये पहले से शादीशुदा है, बच्चे हैं इनके? जी जी जी। उस वक्त इन्होंने अपने शौहर से डिवोर्स ले ली थी या? डिवोर्स लिए हुए 3 साल हो गए 3 थे साल हो और गए थे। मैं उनसे तकरीबन साल से हूँ। आप खुद शादीशुदा हैं? नहीं नहीं, तो फिर आप सीधा सीधा रिश्ता भिजवाते, शादी कर लेते? रिश्ता भिजवाया नहीं, लेकिन मेरी जब बहन की शादी थी छोटी वाली तो मैंने कार्ड भिजवाया था। ये खुद दे के आई थी, इसकी अम्मी को भिजवाया था, उसको ही भिजवाया था और मेरी अम्मी दे के आई थी। सही है, यानी आप शादी करना चाहते थे जी। ना? तो एक औरत जिससे आप शादी करना चाहते थे, उसको अपना नाम देना चाहते थे, उस ऐसा क्या हुआ कि आपने उसे खुद ही अपने हाथों जान से मार दिया? वो उसका मियाँ बोला था मुझे 3 बच्चे चाहिए। एक सही दफ़ा है। ऐसा हुआ कि मैं तो आप 3 बच्चे दे देते ना? नहीं, वो खुद नहीं दे रही थी। वो बच्चे नहीं दे रही? वो बोलिए कोर्ट से मुझे बच्चे मिले तो जाके तुम कोर्ट से लो। सही वो है। अपने मियाँ को कह रही थी। ठीक है। तो उसके एक दिन मैं उसके घर में बैठा हुआ था जिसका मर्डर हुआ है, उसकी कॉल आई, मैंने कॉल उठाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैंने कौन? बोला शहजाद। फिर उन्हें अपना नाम वाम बताया। मैंने बोला बोलो। बोला शेख भाई मुझे 3 बच्चे तुम दिलवा सकते हो क्योंकि सुल्ताना तुम्हारी बात का मना नहीं करेगी, किसी भी चीज़ का मना नहीं। और हकीकत बात है वो मेरी किसी भी चीज़ का मना नहीं करती थी। आपने इस कॉल का जिक्र किया उससे, सुल्ताना से, इस तरीके से तुम्हारे साबका शौहर की कॉल आई है? इससे पहले वो 10 दफ़ा मुझसे कर चुकी है और मैंने फिर उससे किया था कि भाई ऐसा ऐसा। शहजाद को आपका नंबर कहाँ से मिला? उसने अपनी बीवी के नंबर पे की थी, वो उसके घर पे आता जाता था, उसको सही है। तो मारता। जब उसने अपनी वाइफ को कॉल की तो वो कॉल आपने उठा ली? जी, क्योंकि वाइफ उसकी किचन में थी, खाना बना रही थी। तो बात तो बच्चों की हो रही थी ना, तो उसमें इस खातून के मर्डर की बात कहाँ से आ गई? ये उसके मियाँ ने 1 हफ्ते का टाइम दिया था कि मैं तेरे को 1 हफ्ते का टाइम दे रहा हूँ, मुझे 3 बच्चे मेरे को दे दे, उसके बाद तू भले शादी कर या 10 यारों के साथ जा, कुछ भी कर, मुझे कोई। वो खातून वैसे कैसी थी? करेक्टर वाइज बस सही थी कि मेरे सामने कभी कोई लॉस यानी कभी कोई वो नहीं किया। जाहिर सी बात है ऐसी खातून होंगी ना, तो आप शादी करना चाहते थे उनसे। जी। बात के बाद क्या हुआ? मंडे दिन में कंपनी में लगा तो मंडे दिन मैंने काम वाम किया। काम वाम करने के बाद फिर यानी कि ये उसका मियाँ आया होगा घर पे, इसको मारा पीटा सब कुछ किया, तो इसके मियाँ ने इसको मार दिया। मैं जब गया था, यानी कि मैं भी वहीं था, मैं जब गया था तो उसके मियाँ ने मुझसे 2 काम करवाए। एक पंखे पे रस्सी मतलब रुपट्टा बनवाया। आपने बोला कि उसके मियाँ ने आपसे बात की और कहा कि बच्चे हमें दिलवा दो, इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद ये हुआ कि मैं चला गया था। वो खातून आपको ब्लैकमेल कर रही थी? वो प्रेग्नेंट नहीं हुई थी, मुझे बोल रही थी कि शेख तुम्हारा बच्चा जो है ना मेरे
تو آپ کو کیا مسئلہ تھا؟ آپ تو ویسے ہی شادی کرنا چاہتے تھے. مسئلہ تو کچھ نہیں تھا, شادی ہی کرنے والا تھا. میں نے بولا کوئی مسئلہ نہیں ہے تو کیا ہوا, تو میں نے پھر بھی اس کا ٹیسٹ اور الٹرا ساؤنڈ وغیرہ کرایا, تو ایسا کچھ نہیں تھا, وہ صرف بلیک میل کر رہی تھی مجھے. آپ کا کوئی بیبی ہی نہیں تھا تو آپ تو بلیک میل ہی نہ ہو نا. اگر آپ اس خاتون سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتے تھے تو آپ اپنی راہ جاتے, وہ اپنی راہ جاتی. ان کے ہسبینڈ کے ساتھ مل کر ایک مرڈر کی پراپر پلاننگ کرنا یہ صحیح تھا. بس غلطی ہو گئی میڈم. اب یہ غلطی کیا ہو گئی یہ بتائیں, پلاننگ کیسے کی, کہاں پر ہوئی, ملاقات کیسے ہوئی؟ ملاقات ایسے ہوئی, یوسف استھانہ پہ ہمارے کو وہ ملا. پہلے تو ہماری کال پہ بھی بات ہو گئی تھی. کال پہ اتنی بات ہو گئی کہ آپ اس سے ملنے چلے گئے؟ میں وہیں رہتا ہوں, یوسف استھانہ کی طرف رہتا ہوں. وہ آیا تھا, جب آپ سے ملنے آیا وہ مجھے فیس ٹو فیس بھی صرف اس نے اتنا بھی بولا کہ یار شیف بچے دلوا دے. میں نے تیرے کو کال پہ بھی یہی بولا اور اب بھی یہی بول رہا ہوں کہ مجھے بچے دلوا دے. تو میں نے بولا بھائی مجھے مت بول, وہ تیری بیوی ہے, جا کے انہوں نے کورٹ سے ڈیورس لیے, تو جا کے بول. صحیح ہے, واللہ عالم وہ گیا نہیں گیا, وہ گیا. تو جب صحیح میں ہے, گھر پہ یہ گیا بھی- تھا میڈم, ہاں، یہ کہانی تو ہو گئی, گھر پہ گیا کی بات نہیں بتائیں. اس کہانی کے بعد آپ لوگوں نے مل کے پلاننگ کیا کی؟ آپ نے سوچا وہ مجھے بلیک میل کر رہی ہے, جی اس کو بچے چاہیے, تو اگر یہ بیچ سے ہٹ جائے گی تو نہ میں بلیک میل ہوں گا اور ان کو بھی بچے مل جائیں گے. جی ایسی پلاننگ جی کی آپ جی نے؟ ہم دونوں ملے تھے نا, ہم دونوں مل کے اس کو, یعنی کہ اس نے مجھے بولا تھا کہ تیرے کو 2 کام کرنے ہیں, ایک پنکھے پہ رسی باندھنی ہے, ایک تالا لگانا ہے. آپ ایگری کیسے ہو گئے کہ ہاں ٹھیک ہے میں اس کا مرڈر کر رہا ہوں؟ مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا وہ اس کو مرڈر کرے گا. اس نے کیا بولا تھا آپ کو؟ اس نے مجھے کچھ نہیں بولا, اس نے یوسف استھانہ نے آپ مجھے نے اس کے شوہر کو بلایا؟ وہ خود ہی آتا جاتا تھا گھر میں, مارتا پیٹتا تھا اس کو اور چلا جاتا تھا. اچھا, یہ اس وقت کی بات ہے. میں صرف یہ پوچھ رہی ہوں مرڈر کی پلاننگ کیسے کی اور مرڈر کیسے کیا؟ اس کو گلا گھٹ کے مارا, دوپٹے سے گلا گھٹ کے مارا تھا. اسی کا دوپٹہ تھا؟ جی اسی کا جب آپ دوپٹہ. اسے گلا گھوٹ کے مار رہے تھے تو کتنی بے یقینی تھی اس کی آنکھوں میں؟ نہیں میں سامنے نہیں آیا تھا. آپ سامنے نہیں آئے؟ نہیں میں دروازے سے دیکھ رہا تھا. وہ اکیلا گلا گھوٹ کے مار رہا تھا؟ جی اس نے یہ بتایا تھا آپ کو کہ میں اسے مار دوں گا؟ نہیں اس نے تو یہ نہیں بتایا. تو پھر آپ آگے کیوں نہیں آئے؟ آپ نے چھڑوایا کیوں نہیں, بچایا کیوں نہیں, میڈم شور کیوں نہیں مچایا؟ میں اس کے پاس نہیں آیا, میں نیچے بیٹھا تھا. میاں بیوی کا مسئلہ ہے, میں نہیں گیا. میاں بیوی اب رہے ہی نہیں نا, وہ تو آپ کی زوجہ بننے والی تھی. جی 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 دیکھیں آپ اتنی ساری تو آپ نے مجھے کہانیاں سنا دی, اب مجھے ذرا سیدھے سیدھے بتا دیں. یہی بات ہے کہ وہ میرے کو بلیک میل کر رہی تھی اور پتہ نہیں کیا کیا بولی, تم کیسے مرد ہو کہ تم پیسہ بھی نہیں دے سکتے, خرچہ بھی نہیں کر سکتے, یہ وہ. بس اس وجہ سے میڈم دماغ خراب ہو گیا, ہو گیا. آپ نے کہا مار دیتا ہوں جان سے. جی آپ کو پتا ہے کسی ایک انسان کی جان لینا پوری انسانیت کا قتل ہے. غلطی ہو گئی میڈم. اس نے بولا یار اپنا, یعنی کہ اس کو مرڈر, یعنی اس کو مار دیتے ہیں, اس سے تیری بھی جان چھڑی آئے گی, میری بھی جان چھڑی آئے گی. بس اس کے ساتھ میں غلطی سے, میرا پتہ نہیں کیا ہوا تھا دماغ میں اس کے ساتھ مل پلاننگ گیا. کیا بنائی پھر مار پھر دینے؟ پلاننگ کیا کی, کیا کون پلاننگ- پہلے جائے گا, کیسے جائے گا, کیا پلاننگ ہوگا؟ یہ ہوئی کہ وہ بڑا تھا, اس نے مجھے پلاننگ سمجھائی, جیسا جیسا اس نے بولا میں نے ویسا صحیح ویسا ہے, کیا. کیسا کیسا اس نے اس بولا؟ نے مجھے بولا کہ پہلے میں جاؤں گا, تو نہیں آئی ہو, تو نیچے بیٹھ گئی ہو, میں جاؤں گا پہلے. میں نے بولا ٹھیک ہے, میں نیچے بیٹھ گیا. وہ گیا, اس نے کیا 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 نہیں کیا. میں پھر اپنا کافی دیر ہو گئی تھی تو پھر میں اوپر گیا. میں نے آرام سے کنڈی کھول کے اندر چلا گیا. اندر جا کے دیکھا تو وہ گری ہوئی تھی. فٹافٹ مجھے اس نے بولا فٹافٹ کھڑا ہو. میں کھڑا ہوا, میں نے بولا پنکھے پہ رسی باندھ, مطلب دوپٹہ باندھ دوسرا. میں نے پنکھے پہ دوپٹہ باندھا, پھر اپنا وہ بھاگا تو میں نے تالا لگا کے میں بھی بھاگ گیا. یہ در حقیقت پلاننگ یہ تھی. میں بس بہت گھبرا گیا تھا, میں گھر بھاگ گیا. تو اس کا بیٹا آیا حسین, شیف بھائی جلدی چلو مما کی طبیعت خراب ہوئی ہے. اب ہمیں تو پتہ تھا کیا ہے, تو مما کی اس کی طبیعت بہت خراب ہوئی ہے. میں فوراً بھاگتا ہوا گیا, دیکھا تو وہ مری ہوئی تھی. یعنی ہم لوگوں نے اس کو پہلے ہی مارا ہوا تھا. پہلے بھی کوئی کرمنل ریکارڈ ہے آپ کا؟ نہیں میڈم, پہلے بھی کوئی چھوٹی موٹی چوریاں, نہیں. مرڈر؟ نہیں, آپ ریکارڈ دیکھ لیں میرا. تو اس سے پہلے نہیں کبھی نہیں. تو اسی طرح عشق و معشوقی کے چکر وغیرہ بھی چلائے پہلے؟ نہیں, اس سے پہلے کبھی کچھ نہیں کیا. گھر میں کون کون ہے آپ کے؟ میرے گھر میں والدہ ہیں, ان کا آپریشن ہوا ہے, اور میری بہنیں ہیں, 2 بھائی ہیں چھوٹے, ایک بڑا ہے ایک چھوٹا ہے. کسی کی بہن, کسی کی بیٹی, کسی کی بچی کے ساتھ ایسا کرتے ہوئے آپ کو اپنی فیملی کی خواتین یاد نہیں ہیں؟ ہر شخص تو اپنے فعل کا خود ذمہ دار ہے نا. جی آپ نے جو کیا اس کی ذمہ دار آپ خود ہے نا. وہ شوہر کدھر ہے اس کا؟ شہزاد نام ہے اس کا, وہ پتہ نہیں کدھر ہے. وہ جب بھی سلطانہ کو کال کرتا ہے وہ یہیں پہ چنگی کے ارد گرد ہی ہوتا ہے, تو وہ ابھی بھی کال کرتا ہوگا اور اپنا یہیں ہوگا. وہ غلطی ہوئی ہے مجھ سے, بس پچھتاوا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ قتل کی کیا دفعات ہوتی ہیں؟ نہیں میڈم, یہ کبھی یہ حادثہ نہیں دیکھا, کبھی ایسا کچھ نہیں دیکھا. بس یہ پھر بھی اتنی ہمت اور حوصلہ تھا کہ آپ نے ایک خاتون کو مارنے میں بقول آپ کے کہ میں نے صرف مدد کی ہے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ, دل خراش واقعہ حال ہی میں رونما ہوا, جس میں ایک خاتون کا قتل کر دیا گیا. اور قتل بھی کس نے کیا؟ اس کے سابقہ شوہر
اور اس کے منگیتر نے جو کہ عنقریب اس کے ساتھ شادی کرنے والا تھا. ان دو افراد نے مل کر اس ایک مظلوم عورت کا قتل کیا، قتل ناحق کیا. نہ صرف قتل کیا بلکہ قتل سے پہلے اس سابقہ شوہر جس سے کہ یہ خاتون طلاق لے چکی تھی، کورٹ کے ذریعے سے تنسیخ نکاح کروا چکی تھی، اس خاتون کا نہ صرف قتل کیا بلکہ قتل سے پہلے اس کی عزت کو تار تار کیا گیا. آج انسانیت کہاں جا کر کے دفن ہو گئی ہے؟ کیا یہ مسلمانوں کے کرتوت ہیں؟ یہ مسلمانوں کی حرکتیں ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید سورہ نساء میں ارشاد فرماتا ہے، آیت نمبر 93 میں ترجمہ عرض کرتا ہوں، جو بھی کسی مسلمان کو جان بوجھ کر قتل کرتا ہے اس کی سزا جہنم ہے اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا. قتل کرنے والا، قتل کے اندر مدد کرنے والا، جیسا کہ اس کیس کے اندر اس عورت کا جو کہ 3 بچوں کی ماں تھی، یعنی وہ پھر اپنے اس معاشرے کے اندر سروائیول کے لیے ایک نکاح کرنا چاہتی تھی دوسرا، جو اس کا منگیتر تھا، جو ایک بدبخت انسان تھا، اس نے اب اس کے سابقہ شوہر کے ساتھ مل کر پلاننگ کر کے اس کو قتل کر کے پھر اس کی ڈیڈ باڈی لے کر بھی، یہ منگیتر جس کا نام شعیب تھا، اس کی ڈیڈ باڈی لے کر ہاسپٹل میں بھی گیا تاکہ اس پر کوئی شک نہ کر سکے. تو جو کوئی کسی مسلمان کے ناحق قتل میں شریک ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ سب کو جہنم میں ڈالے. قرآن میں ایک اصول ہے، جس نے کسی کا ہونٹ کاٹا بدلے میں اس کا ہونٹ کاٹا جائے گا، جس نے کسی کی ناک کاٹی اس کی ناک کاٹی جائے گی، جس نے کسی کی آنکھ پھوڑی اس کی آنکھ پھوڑی، جس نے کسی کا ہاتھ کاٹا اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. یعنی جو جتنا ظلم جس کے ساتھ کرے گا، جتنی زیادتی جس کے ساتھ کرے گا، اس کو اتنی ہی زیادتی کا سزا بھگتنا پڑے گی. اور اگر کسی نے کسی کو قتل کر دیا تو پھر اس کی سزا بھی قتل ہے، اس کو قتل کیا جائے گا. آج آپ اسلامی قوانین اور یہ اسلامی جو سزائیں ہیں ان کو نافذ کریں. آپ دیکھیں شرح جرائم، کرائم ریٹ 0 ہو جائے گا. 0 نہیں ہوا تو انتہائی کم ضرور ہو جائے گا. اللہ سے ڈریے، اللہ کا خوف رکھیے. دنیا کیا کہے گی چھوڑ دیجئے، اللہ اس کا رسول کیا کہہ رہے ہیں یہ یاد رکھیے. اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے ہمیں اپنی آنے والی نسلوں کی بقا کے لیے اسلامی شرعی سزائیں مجرموں کو صحیح معنوں میں دینے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ SHO ابراہیم حیدری، ذوالفقار علی بھنگوار صاحب موجود ہیں. السلام علیکم. یہ جو پورا معاملہ ہوا جو کہ بیسیکلی جس کو قتل کر کے خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کی، آپ کو کب اطلاع موصول ہوئی؟ 12 تاریخ کو یہ خودکشی کی انٹری آئی ہے کہ ایک عورت نے خودکشی کر لی ہے، ہاسپٹل میں لے گئے. اسی ٹائم میں کورٹ سے باہر آیا تھا تو پتہ چلا 15 کی اطلاع ہوئی. میں نے فون کر کے افسر کو بھیج دیا وہاں جا کے کارروائی کی اور ڈاکٹر سے پوسٹ مارٹم رپورٹ کروائی. وہاں پتہ چلا کہ خودکشی نہیں ہے، مرڈر ہے. تو ڈیڈ باڈی واپس لے آئے وہاں گھر پہ. جب کارروائی کرنے کے بعد ہمیں پتہ چلا کہ اس کا مرڈر کیا گیا تو ہم نے سراغ لگانے کی کوشش کی، اپنے بندے سورسز کی طریقے سے چھوڑے. تو دوسرے دن ہم نے چیک کیا کہ یہ آ رہا ہے، کیونکہ اس کا افیئر چل رہا تھا. 3 سال پہلے اس کی طلاق ہو چکی تھی اپنے ایک شوہر سے جس کا نام شہزاد ہے. تو اس بندے کو ہم نے 17 تاریخ کو گرفتار کر لیا. 17 تاریخ کو جیسے گرفتار کر کے اس کو انٹروگیٹ کیا. صحیح ہے. تو اس پہ شک کیسے گیا اور پھر اس کو کیسے اریسٹ کیا گیا؟ اس کو اس بنا پہ اریسٹ کیا. یہ تو حالانکہ شروع میں یہ ہاسپٹل تک خود گیا تھا ڈیڈ باڈی کے ساتھ، مگر اس پہ شک یہ گیا کہ وہاں پتہ چلا کہ اس کی افیئر چل رہا تھا. تو اس بنا پہ ہم نے اس کے ساتھ وہ کیا کہ اس کا ریکارڈ چیک کریں گے، CDR وغیرہ، اس کے نمبر وغیرہ کسی اور کے ساتھ کوئی. جب اس کو گرفتار کیا ہم نے پکڑ لیا، انٹروگیٹ کیا تو انٹروگیٹ میں یہ کھل کے آیا کہ یہ ہے اور ایک جو شوہر ہے اس کا وہ دونوں انوالو ہیں. پھر اس سے تفصیل لیا، اس نے بتا دیا کہ اس طرح ہم نے اس کو قتل کیا. پھر اس کی گرفتاری شو کر دی.
शहजाद जो है वो अभी मफरूर है। अभी जो हमारी इससे बात हुई तो उसमें ये पूरी डिटेल नहीं बता रहा, लेकिन डेफिनेटली जब आपने इंटेरोगेशन की होगी तो उसने पूरी डिटेल बताई होगी कि किस तरीके से जो है वो पहले इसका हस्बैंड गया, फिर उसके बाद ये गए, फिर इसको जो है वो मारने के बाद खुदकुशी का रंग देने की कोशिश की। वो तमाम मामला माजरा क्या था? वो मसला ये था कि शुरू स्टार्टिंग इसकी ऐसे हुई कि ये एक दिन अपने इसके गर्लफ्रेंड के साथ उसी के घर में ये बैठे हुए थे दोनों, तो शहजाद का फ़ोन आया। जैसे शहजाद का फ़ोन आया उसके नंबर पर, अपने साबका बीवी के नंबर पर, तो अटेंड इसने की। जब इसने अटेंड की तो उसको पता चला कि ये लड़का है। फिर नाम वाम पूछा, एक दूसरे से तारुफ हुई। फिर वो शातिर दिमाग था, इससे उसने मुलाकात की। मुलाकात करने के बहाने इसने ये बोला कि मेरे बच्चे, मेरी जो वाइफ है वो रोक के बैठी हुई है, ये बच्चे किसी भी तरीके से मुझे दिला दो। उसमें इनका ज़ाहिर सी बात है 2-4 दफ़ा इनकी मुलाकात हुई होगी। इसके दौरान इसके बीच में ये भी काफ़ी टाइम हुआ कि ख़र्चे के उस पर लेडीज़ इसको कह रही थी कि मुझे ख़र्चा दे दो, तुम खर्चे नहीं दे रहे हो, तुम आते भी टाइम से हो, तुम्हारा बच्चा मेरे पेट में है। इसको 2-3 दफ़ा ये बात कही है कि तुम्हारा बच्चा मेरे पेट में है। तो ये टेंस में था। तो इस चीज़ों को लेके दोनों ने आपस में मशवरा करके ये प्लान बनाया कि अब जो है इसको रास्ते से हटाना है। उन्होंने आपस में प्लान बना के आके ये काम किया। जिस तरीके से ये बता रहा था कि मैंने सिर्फ उसकी थोड़ी मदद की है, आपने जब इंटेरोगेट किया तो क्या पता चला? मदद तो की है ज़ाहिर है, मगर मदद के साथ ये वहाँ जो हमें इसने स्टार्टिंग में जो इंटरोगेट किया, हमने इसने बताया कि ये दोनों वहाँ पहुँचे हुए थे, वहाँ आके थे वो दोनों। उसने जो है जो एक शोर था वो आके इसके साथ रेप किया। रेप करने के बाद ये वॉशरूम में छुप के खड़ा हुआ था। जैसे वो उठा ऐसे ही हमला किया, इसने गला दबा दिया। फिर रस्सी लटकाने का या कपड़ा लटकाने का इन्होंने बहाना किया गले में, ताकि फंदे का निशान हो तो हम बच सकें। और वैसे इन्होंने गला घोट के ही जो है वो मारा। वैसे गला घोट के कपड़े से ही उन्होंने। इसमें दफात क्या होती है? दफात इसमें 302 है सीधा सीधा। दूसरे शख्स की तलाश जारी है। दूसरे शख्स शहजाद जो है उसकी तलाश जारी है। जो रिहाइश उसकी थी उस पर हमने रेड की है 2-3 दफ़ा। दूसरे एक जगह पे भी बताया गया था, वहाँ पे भी रेड किया, मगर वो मफरूर है। अब इन बच्चों की कस्टडी किसके पास होगी? बच्चों की कस्टडी उसके भाई है, औरत की जो भाई है वो उसके पास ही है। इसे जो इंटेरोगेट किया, आपको लग रहा था ये आदि मुजरिम है, इसका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड था? नहीं, इस लड़के का क्रिमिनल रिकॉर्ड तो नहीं है, मगर ये इसमें देखो हर इंसान का अपना एक वो होता है। ये इसमें आके फंसा, फिर किस तरीके से शहजाद ने इसको बरगलाया कोई और कहानी है। बहरहाल ये अपने उसको लेके भी परेशान था कि बार बार उसको ये कह रही थी कि तुम्हारा बच्चा मेरे पेट में है। और दूसरी बात ये है कि शहजाद की तरफ से ज़ाहिर सी बात है जो आपस में मिले हैं तो कोई उसने भी इसको टेंशन दी होगी कि अब रास्ते से हटाए, वरना तुम्हारे लिए भी मुश्किलात होंगे, मेरे लिए भी होंगे। उसको तो असल में अपने बच्चों का मामला था ही, और इसको उसके मशवरे से ये फंस गया। जो केस हम इसमें डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें मकतूला के साबिक शौहर और वो शख्स जिसको वो जानती थी, दोनों ने मिलकर इन्हें कत्ल किया है। ये इस बात की निशानदेही है कि जिसको बारहा कहा जाता है कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो या इस किस्म के लोगों को जो कि नामहरम होते हैं उन्हें घर के मामलात बताए जाएं या मियाँ बीवी के बीच की सारी बातें उन्हें मालूम हो, या यूं कह लीजिए कि अपनी कमजोरियां जब किसी नामहरम को दी जाती हैं तो उसके नतीजे में ये समझिए कि जिंदगी उसी के सामने रख दी जाती है, वो जो चाहे फैसला करे। लेकिन कोई भी ऐसा इंसान जो आपकी इज्जत की हिफाजत नहीं कर सकता या जो आपकी इज्जत का मान नहीं रख सकता, वो काबिल भरोसा नहीं होता। अपनी मुश्किलात को अपने महरम रिश्तों से डिस्कस करना चाहिए, उनसे बात करनी चाहिए। लेकिन ये दुनिया इतनी आसान जगह नहीं है, यहाँ पर चौमुखी जंग लड़नी पड़ती है। जैसे ही हम अपनी कमजोरी किसी दूसरे को देते हैं तो हमारी कमजोरी से खेलना शुरू कर देता है। और क्या कहा जाए, जैसा कि अभी हम देख रहे हैं केस में कि शौहर ने, साबका शौहर ने मिलकर दोनों ने कत्ल किया, तो यकीनन कहीं ना कहीं ऐसी कोई सूरत हाल नजर आ रही है कि उस औरत के से दोनों को कोई ना कोई खतरा रहा। उनके शौहर को ये खतरा रहा कि वो बच्चों की कस्टडी लेना चाह रही है, तो बच्चों की कस्टडी कोई इतना बड़ा मसला नहीं है कि उसमें आप अपनी जान जोखिम में डाल दें या आप अपने आप को इस हद तक ले आएं कि कोई आपको कत्ल कर दे। उसके लिए कोर्ट कचहरी सब खुले हैं। अगर ऐसा तरीके से तलाक जो कि शौहर दे सकता है, खुला जो कि औरत ले सकती है, अल्लाह ताला ने इन दोनों ही चीजों को पसंद नहीं किया, लेकिन दोनों ही चीजों को अल्लाह ने
حلال اسی لیے کیا کہ اگر حالات اتنے بدترین ہو جائیں کہ ایک ساتھ نہ رہا جا سکے تو عزت سے الگ ہو جائیں. پھر کسٹڈی کے کیسز کے لیے اگر احسن طریقے سے نہیں معاملات حل ہو رہے ہیں تو کورٹ موجود ہے, کورٹ میں فیصلے ہوتے ہیں, کسٹڈی کے بھی, مینٹیننس کے بھی, یہ سارے فیصلے کورٹ میں ہوتے ہیں. تو کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانا چاہیے, نہ کہ یہ کہ ہم کسی نامحرم کی مدد لے لیں, نہ کہ یہ کہ ہم یہ سوچیں کہ یہ فیصلے ہم خود ہی کر لیں گے. پھر ان سے مشکلات پیدا ہوتی ہیں. اور ایکسٹرا میریٹل افیئر ہو یا اپنے کسی بھی نامحرم کے ساتھ اپنی اتنی قربت کرنا کہ اس کو ساری باتیں بتائی جائیں, اس سے بھی نتائج بہت برے نکلتے ہیں جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں. اور بچیوں کے لیے میں یہ کہوں گی کہ اگر بچیاں ہمارے پاس کم عمری میں ہم ان کی شادی کر دیتے ہیں یا ان کو ان کے پیروں پہ نہیں کھڑا کرتے, تعلیم, تربیت, ہنر انہیں کچھ بھی نہیں دیتے اور انہیں دوسرے گھر میں رخصت کر دیتے ہیں, اور رخصت کرتے ہوئے یہ جملے بولتے ہیں کہ اب تم اپنے گھر کی ہو, اپنے گھر کو دیکھنا, اپنے شوہر کو دیکھنا, اور زندہ گئی ہو اور زندہ اب تم واپس نہیں آ سکتی, اپنے شوہر کے ساتھ ہی خوش خوش واپس آنا ورنہ مت آنا. تو ایک ایسی بچی جس کی کم عمری میں شادی ہوئی یا بغیر کسی ہنر تعلیم کے, یا بتائیے کہ آنے والے وقتوں میں جب اس کے ساتھ کوئی مشکلات پیش ہوں گی, درپیش ہو جائیں گی, وہ کہاں جائے گی؟ اگر باپ کا, ماں کا دروازہ بند ہو جائے گا تو پلیز ان کے لیے دروازے کھلے رکھیے. اور اگر کسی مشکل میں وہ آ جاتی ہیں زندگی میں تو انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ مشورے کے لیے کس کے پاس جانا ہے, دکھ اور تکلیف کس کے سامنے بیان کرنی ہے, اور اپنے شوہر کی اچھائی برائی کس کو بتانی ہے. یہ اچھائی برائی جب ہم نامحرم کو بتاتے ہیں تو پھر نامحرم کا ایک اپنا کھیل شروع ہو جاتا ہے. اور کسٹڈی ان چیزوں میں جب مرد اپنی انا پر آ جاتا ہے یا مرد اپنی طاقت دکھانے پر آ جاتا ہے تو اس قسم کے بہت سارے کام ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں, قتل و غارت ہوتے ہیں. لیکن طریقہ کار وہی ہے کہ یا تو ہم قانون کا سہارا لے لیں, اور اس سے بھی بڑا ہم اگر ایک مسلمان ہونے کے حوالے سے بات کریں کہ مسلم اگر کوئی ہے تو اس کے لیے تو اس کے پاس قرآن پاک ہے, سب سے بڑی کتاب, سب سے عظیم کتاب اس کے پاس ہے, جس میں سارا نظام دیا گیا ہے. اس کے تحت جو بھی اللہ تعالیٰ نے جس کا جو حق, جس کا جو فرض رکھا ہے, اس کو اسی طرح سے ادا کر دیا جائے. اور اگر ادا نہ کیا جائے تو پھر اس کے بعد قانون کا دروازہ کھٹکھٹایا جائے گا, وہاں سے وہ انصاف مل جائے گا. اور عورت نے اپنے آپ کو محدود کرنا ہے, اپنے اس دائرے کار میں اپنے آپ کو لانا ہے جو اس کے تحفظ کے لیے ہے. لاکھ اختلافات ہوں یا کوئی بھی جھگڑا ہو, لیکن کسی بھی انسان کی جان کو نقصان پہنچانا انتہائی غلط ہے, چاہے وہ غیرت کے نام پر ہو یا عزت کے نام پر. جرم کے راستے پر چلنا اور سازشوں کے تانے بانے بننا خود اپنی زندگی تباہ کرنا ہے, جس کی زد میں دوسرے رشتے بھی آ جاتے ہیں, جیسا کہ اس سارے واقعے میں ہوا. اسی لیے دین اسلام میں غصے کو حرام قرار دیا گیا ہے, کیونکہ یہی اندرونی رقابت اور غصہ بہت سی انسانی زندگیوں کو بھسم کر دیتا ہے, جس کے شعلوں کی لپیٹ میں معاشرتی نظام بھی آ جاتا ہے. اگر آپ کے ارد گرد مسئلے مسائل ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ سچ کے سفر میں ہم آپ کی آواز بنیں تو اسکرین پہ دیے گئے نمبرز پر رابطہ کر سکتے ہیں. اس یقین کے ساتھ اپنی میزبان سرا فیصل کو اجازت دیں کہ سچ کے سفر میں آپ ہمارے ساتھ ہیں. اللہ حافظ.